अहम खबर, स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी नैब रावलपिंडी ऑफिस मुंतकिल कर दिए गए हैं। नैब जराये के मुताबिक आगा सिराज दुरानी का तिब्बी मुआयना कराया जाएगा। सिंध मुंतकली के लिए राहदारी रिमांड मिलने तक आगा सिराज दुरानी नैब रावलपिंडी की तहवील में ही रहेंगे। नैब ने आमदन से जायद असासाजात केस में आगा सिराज दुरानी को सुप्रीम कोर्ट से गिरफ्तार किया था। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने जमानत कबल गिरफ्तारी की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए सिराज दुरानी को नैब को सरेंडर करने का हुक्म दिया था। मजीद जानते हैं, हमारे नुमाइंदे मोहम्मद उवैस हमारे साथ हैं। उवैस, बताइएगा अब क्या खबरें सामने आ रही हैं? जी बिल्कुल, स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी को नैब रावलपिंडी हेडक्वार्टर से नैब मेलोडी मुंतकिल कर दिया गया है, जहां पर सिंध के डॉक्टरों पर मुश्तमिल 3 रुकनी टीम जो है स्पीकर सिंध असम्बली का तिब्बी मुआयना करेगी। राहदारी रिमांड के लिए नैब रावलपिंडी कल G11 नैब कोर्ट में आगा सिराज दुरानी को पेश करेगी, जहां पर एक दिन के राहदारी रिमांड की इब्तिदा की जाएगी। राहदारी रिमांड मंजूर होने के बाद नैब रावलपिंडी की टीम नैब सिंध के हवाले करेगी आगा सिराज दुरानी को। सिंध के 3 डॉक्टरों पर मुश्तमिल टीम जो है कुछ देर बाद नैब ओल्ड हेडक्वार्टर पहुंचेगी, जहां पर आगा सिराज दुरानी का तिब्बी मुआयना किया जाएगा, जो कि कल एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। जी मोहम्मद उवैस, एक अरसे तक आगा सिराज दुरानी रूपोश रहे, फिर 4 घंटों तक वो सुप्रीम कोर्ट के अहाते में मौजूद रहे। सहाफ़ी ने भी उनसे सवाल किया, वो गिरफ्तारी देते हुए दिखाई नहीं दे रहे थे। क्या महज एक तहरीरी हुक्मनामे का ही उनकी जानिब से इंतजार किया जा रहा था? जी बिल्कुल, 13 नवंबर से आगा सिराज दुरानी जो है वो मंजर आम से गायब थे और उनके खिलाफ आमदन से जायद एहसासाजात केस चल रहा था। आज जमानत के लिए जब वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे तो सुप्रीम कोर्ट अदालत के आर्डर में ये कहा गया कि आगा सिराज दुरानी सरेंडर करें और नैब तफ्तीशी टीम के सामने पेश हों, जिस पर आगा सिराज दुरानी ने ये कहा कि वो उस वक्त तक नैब को गिरफ्तारी नहीं देंगे जब तक अदालती आर्डर जो है तहरीरी तौर पर जारी नहीं होता। क्योंकि आगा सिराज दुरानी को ये मालूम हो चुका था कि उनकी जमानत मुस्तरद होने के बाद नैब रावलपिंडी टीम जो है वो अदालत के बाहर मौजूद है और आते अदालत से ही उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन वो बाजिद रहे कि जब तक अदालती आर्डर रिटन सूरत में जारी नहीं होता तब तक वो ना तो गिरफ्तारी देंगे ना ही अदालत से बाहर आएंगे। लेकिन जैसे कि अदालत का आर्डर रिटन आर्डर जारी होता गया, उसी वक्त नैब टीम की जानिब से आगा सिराज दुरानी को एक दफा कहा भी गया कि आप गिरफ्तारी दें, लेकिन नैब हुकाम जो DG नैब थे उनसे भी उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त तक गिरफ्तारी नहीं दूंगा जब तक कोर्ट रिटर्न आर्डर जारी नहीं करती। लेकिन रिटर्न आर्डर जारी होने के बाद आगा सिराज दुरानी को जब गिरफ्तार किया गया तो खाते वो क्योंकि तब मीडिया पर आने के लिए आगा सिराज दुरानी काफी मुतमईन नजर आए और उसकी जानिब से उनका ये बयान भी सामने आया कि उनकी क़यादत हमेशा से गिरफ्तारियां देती आई है, पहले भी वो जेलें काट चुके हैं। अब अगर उनको गिरफ्तार किया जा रहा है इमरान खान के दौर में भी, तो वो ये कैदोबंद की सोबतें हैं ये भी बर्दाश्त कर लेंगे। जी ठीक है, ये गिरफ्तारी हुए आधे घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है। मोहम्मद उवैस, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से कोई रद्द अमल सामने आ रहा है? जी बिल्कुल, पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से मुतादिद जो रद्द अमल हैं वो भी सामने आ चुके हैं। कंडेम्प्ट किया जा रहा है और इसे 1 पॉइंट एजेंडा करार दिया जा रहा है कि सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है पीपल्स पार्टी को। और पीपल्स पार्टी जब भी सियासी मैदान में आगे आती है तो उसके खिलाफ मुकदमात खोल दिए जाते हैं। दीगर रहनुमाओं को भी, पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमाओं को भी नैब की जानिब से कई बार गिरफ्तार किया जा चुका है, लेकिन बाद में उनको मुकदमात जो होते हैं उसका बताया जाता है, उसकी डिटेल बताई जाती है और ऐसे बहुत से मुकदमात में पीपल्स पार्टी के बहुत से रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया, लेकिन बाद अज़ा उनको जमानतें भी मिली, लेकिन केस भी साबित नहीं हो सके। इस हवाले से पीपल्स पार्टी की जानिब से नैब के साथ साथ मौजूदा हुकूमत को भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि ये जो है हुकूमत, इमरान खान वज़ीर आज़म की हुकूमत जो है वो कैसी इंतकाम ले रही है और नैब को इस्तेमाल कर रही है। जी ठीक है, आप हमारे साथ रही। मोहम्मद उवैस और जुनेद शाह ने भी ज्वाइन किया है। जुनेद शाह से भी जानते हैं इस मुकदमे की मुख्तलिफ नौइयत के बारे में, डिटेल्स के बारे में। जुनेद, बताइएगा किस अहम केस के सिलसिले में हमारे नाज़रीन को आज स्पीकर असम्बली को गिरफ्तार किया गया है? 2019 को नैब ने गिरफ्तार किया था और दिसंबर 2019 में सिंध हाई कोर्ट की जानिब से आगा सिराज को अबूरी जमानत दी गई थी और जब से अबूरी जमानत जेर समाती, ताहम 13 अक्टूबर को सिंध हाई कोर्ट की जानिब से आगा सिराज की अबूरी जमानत मुस्तरद कर दी गई थी और उनकी गिरफ्तारी के अहकाम दिए गए थे, जिसके बाद आगा सिराज दुरानी रोपोश हो गए थे। नैब की जानिब से उनके घर पे भी छापा मारा गया, लेकिन उनकी गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जा सकी, जिसके बाद आगा सिराज ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था गिरफ्तारी से बचने के लिए, जबकि नैब की जानिब से जो इल्ज़ाम आयद किया गया था आगा सिराज पर
وہ یہ الزام تھا کہ آغا سراج نے 1 ارب 61 کروڑ روپے کے غیر قانونی اثاثے بنائے تھے، جس پر احتساب محکمہ احتساب نے ان کے خلاف ریفرنس دائر کیا تھا، جو کہ احتساب عدالت نمبر 3 میں اس وقت بھی زیر سماعت ہے۔ ان آغا سراج اور دیگر ملزمان پر 2 دفعہ فرد جرم عائد کی جا چکی ہے اور گواہان کے بیانات قلم بند کیے جانے ہیں۔ جی ٹھیک ہے جنیش، آپ ہمارے ساتھ رہے گا، اویس سے مزید ڈیٹیلز دیتے ہیں۔ اویس، آپ اسپیکر ہیں سندھ اسمبلی کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے آپ سینئر رہنما بھی ہیں آغا سراج درانی۔ اب ان کی گرفتاری کے بعد کیا لگتا ہے آپ کو، جو دیگر رہنما ہیں جن پر اہم کیسز چل رہے ہیں، ان کے گرد بھی گھیرا تنگ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل، دیکھیں اس سے قبل پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کو بھی نیب کی جانب سے گرفتار کیا گیا تھا اور کافی عرصہ وہ نیب کی تحویل میں رہے، بعد ازاں ان کی ضمانت منظور ہوئی۔ ایسے ہی پیپلز پارٹی کے دیگر جو رہنما ہیں، شجیل میمن کی اگر بات کریں، اس کے علاوہ سندھ ٹریکٹر سبسڈی کیس ہے، سندھ روشن پروگرام ہے، دیگر جو کیسز ہیں جو اس وقت نیب راولپنڈی کے پاس ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں تو سابق صدر آصف علی زرداری کے حوالے سے ان کے اوپر جو کیسز ہیں اس پر بھی، کیونکہ اب نیب جو ہے وہ متحرک نظر آتی ہے، آصف علی زرداری کی جانب سے بھی بارہا اسلام آباد کے احتساب عدالتوں میں ریفرنسز جو ہیں وہ ختم کرنے کے لیے درخواستیں بھی دائر کی گئی ہیں۔ ایک اور کیس میں ان کو گرفتاری کے لیے بھی کہا گیا تھا، لیکن آصف علی زرداری کی جانب سے جب ایک نیا کیس نیب کی جانب سے آصف علی زرداری پر بنایا گیا، ایک نیا ریفرنس دائر کیا گیا، تو اس کے حوالے سے بھی آصف علی زرداری کی 2 سے 3 متفرق جو درخواستیں ہیں وہ ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ اور نیب احتساب عدالت میں اس وقت بھی موجود ہیں۔ اور اب یہ لگ رہا ہے کیونکہ گرفتاریوں کا موسم ایک دفعہ پھر سے شروع ہو چکا ہے اور پیپلز پارٹی کے دیگر جو سینئر رہنما ہیں، سینئر قیادت ہے، جس پر مقدمات نیب کی جانب سے بنائے گئے ہیں اور ریفرنسز احتساب عدالت میں اس وقت زیر سماعت ہیں، تو عنقریب لگ رہا ہے کہ ان کو بھی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی جا سکتی ہے، کیونکہ لیکن اگر بات کریں پیپلز پارٹی کی، تو پیپلز پارٹی کی جانب سے ہمیشہ سے نیب کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے، موجودہ حکومت کو بھی، کہ یہ حکومت جو ہے وہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔ دوسری جانب نیب کی جانب سے یہ بھی دعوے کیے جاتے ہیں کہ ایسے منی لانڈرنگ کیس، پاک لینڈ ریفرنس، سندھ روشن سبسڈی پروگرام، ٹریکٹر سبسڈی پروگرام، اس طرح کے جو کیسز ہیں اس میں نیب کی جانب سے متعدد جو رقم ہے وہ برآمد بھی کی گئی ہے، لیکن اصل حقیقت دیکھیں تو نیب کی جانب سے بعد میں چیئرمین نیب کی جانب سے یہ بھی بیان سامنے آیا کہ اب تک انہوں نے جو اربوں روپے لوٹے وہ اراضی کی مرد میں تھے، جو نیٹ کیش تھا جو قومی خزانے میں جمع کرایا گیا وہ صرف 6 ارب روپے ہیں۔ لیکن اب پیپلز پارٹی کی جانب سے شدید رد عمل بھی سامنے آئے گا۔ اس کے علاوہ نیب کے پر اب یہ منحصر ہے کہ کیا نیب کی جانب سے مزید پیپلز پارٹی کے جو کیسز ہیں، جو ریفرنسز ہیں، اس میں کیا تیزی دکھائی جاتی ہے، کیا اس میں مزید گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا سکتی ہیں؟ جی ٹھیک ہے جی، ہمارے نمائندے محمد اویس ہمارے ساتھ تھے، جنیش آپ ہمارے ساتھ تھے، تمام تر تفصیلات سے آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ دونوں کا۔ سپریم کورٹ کا آغا سراج درانی کو نیب کے سامنے سرنڈر کرنے کا حکم تھا، اسپیکر سندھ اسمبلی کے احاطہ عدالت سے گرفتار نہ کرنے کی صدا کو مسترد کیا گیا تھا اور اس کیس کی سماعت کے دوران کہا گیا تھا کہ آپ کو تو اس وقت جیل میں ہونا چاہیے، خصوصی رعایت آپ کو کس بات پہ دی جائے۔ جسٹس سجاد علی شاہ کے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں نماز سامنے آئے تھے، آغا سراج درانی جو ہے وہ احاطہ عدالت میں موجود رہے۔ صحافی نے جب گرفتاری کے حوالے سے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا وہ سرنڈر نہیں کریں گے، تاہم جیسے ہی احاطہ عدالت سے باہر نکلے تو نیب جو کہ پہلے سے وہاں پر موجود تھی اس کی جانب سے ان کو گرفتار کر لیا گیا۔